मजलूम बीबी फातिमा की शहादत है। उनको मसाइब बताओ, हर माँ को मसाइब, हर खातून को मसाइब मालूम है। बताओ कि देखो मेरी बीबी 18 ईयर्स की थी, उनके ऊपर ये जुल्म हुआ, ये जुल्म हुआ। ये अगर तुमने बीवी की शहादत की बातें अपने बच्चों को बता दी, यकीन करो, तुमको यकीन करो, अगर बच्चे खुश हो गए तो ये तुम्हारी कामयाबी, ये साल का सबसे बड़ा तुम्हारा अचीवमेंट है कि बीवी से बच्चों को एक मोहब्बत पैदा होगी। ये तुम्हारी कामयाबी है, तुम्हारा रिस्क कभी नहीं रुकेगा, तुम्हारी हैप्पी मैरिड लाइफ रहेगी। और बीवी की बारगाह में दुआ करना। आज बीवी का एक अमल दे देता हूं, मैंने वादा जैसे किया कि रोज कुछ दूंगा। बीवी का वो अमल, जुमा नमाज ज़ोहरैन के बाद घर में आजकल आप लोग सूरत अल यासीन, सूरह यासीन, ये शाम में पढ़ो, दिन में पढ़ो, जब भी आपको मौका मिले। 2 कुरान के सूरे पढ़ना है और शहजादिया कौनैन को हदिया करना। पहले सलवात पढ़ना 9 मरतबा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फर्ज। ज़ोहरैन की नमाज के बाद सूरह यासीन, उसके फौरन बाद वाला सूरा कुरान में सूरह सफ़ात, ये सूरह की तिलावत। अब बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को हदिया करना। दोस्तों मैं बार बार पहली मजलिस से बोल रहा हूं ये बात, बस 45 मिनट्स 50 मिनट्स की मजलिस, बार बार मैं आपसे ये बात बोल रहा हूं कि इससे बड़ा कोई वास्ता नहीं है अल्लाह की बारगाह में। अगर हैप्पी मैरिड लाइफ चाहते हैं, हैप्पी मैरिड लाइफ, जो इतने इश्यूज है, हर जगह इशू, अल्लाह की बारगाह में मौला अली अलैहिस्सलाम और शहजादी कौनैन का वास्ता देना। और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मजलूम बीबी को ये बोलना कि बीबी जैसा आपके और मौला की हैप्पी मैरिड लाइफ थी, हमारी भी हैप्पी मैरिड लाइफ का। रिश्ते के लिए कल बताऊंगा, रिश्ते के लिए क्या करना है। कल मेरी आखिरी मजलिस है ये 5 मजलिसों की सीरीज में, शहजादी कौनैन के सिलसिले में। शहादत पूरी कल हम कौन पढ़ सकता, कल बीबी की, आज और कल बीबी ही के मसाइब होंगे। तो कल की मजलिस में बताऊंगा इंशाल्लाह कि रिश्ते के लिए क्या करना। कभी उसका रिश्ता टूटता नहीं। मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं, इतनी बड़ी इसलिए कि मेरे पास मेरी मजलूम बीबी का वास्ता है, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा। मेरी मजलूम शहजादी को, मेरे को इतना यकीन है, मुझे इतना यकीन है मेरी मजलूम बीबी के ऊपर कि तुम अगर उनका वास्ता देकर दुआ मांगो तो कभी तुम्हारी दुआ रद्द नहीं होती। लेकिन कंडीशन है उसके साथ, हर चीज के साथ कंडीशन, हर इबादत के साथ कंडीशन। मिसाल के तौर पे नमाज का कंडीशन क्या है पूछ रहा मैं, वजू है। वजू वाजिब नहीं है, लेकिन नमाज के लिए वजू वाजिब है। नॉर्मल उसमें वजू वाजिब नहीं, नमाज वाजिब। लेकिन नमाज पढ़ने के लिए वजू वाजिब है कि जब तक तुम वजू नहीं करोगे तुम नमाज नहीं पढ़ सकते। वजू मुस्तहब अमल है, लेकिन अगर नमाज के लिए वजू वाजिब हो जाए तो उसी तरह शहजादी कौनैन का वास्ता अल्लाह की बारगाह में इतना बड़ा है कि दोस्तों आजमाई भी बात है, आजमाई भी बात है। मैं पहली मजलिस से ये बात बोल रहा हूं कि मौला अली का और बीबी ज़हरा का वास्ता देके दुआ मांगो। जुल्म अगर कोई कर रहा तो उसके लिए बोल, आखिरत के लिए शहजादी का वास्ता, आखिरत के लिए कभी हम दुआ कर सकते हैं आखिरत कि अल्लाह हमारी आखिरत बखैर है, उन्हें लाइफ आफ्टर डेथ के लिए, मौत से लेके पूरा बरज़ख से लेके डे ऑफ जजमेंट से लेके वो सिरात, वो पूरा सिरात फ्लाईओवर और सिरात से लेके जन्नत में गए तक, ये जो पूरे प्रोसेस है लाइफ आफ्टर डेथ की, उसका बेहतरीन वास्ता, ये मैं नहीं बोल रहा, अल्लाह का रसूल बोल रहा। अल्लाह के रसूल बोल रहे कि अगर तुम आखिरत के लिए दुआ मांगना है तो मेरा वास्ता दो, मेरी बेटी फातिमा का वास्ता और मेरे बेटा हसन और हुसैन का वास्ता, 4 मासूम का वास्ता देके अपनी उस जिंदगी का दुआ मांगो। इंशाल्लाह तुम्हारी आखिरत बखैर। तो जो असल लाइफ है उसका वास्ता बीबी ज़हरा के जरिए। आप सोच लो कितनी बड़ी बात है ये, कितनी बड़ी बात है। तो बस तो कोशिश ये करो कि सूरह यासीन और सूरह सफ़ात, कुरान मजीद के दोनों ये सूरे एक के बाद एक, यासीन के फौरन बाद सफ़ात, ये सूरे दोनों पढ़ के शहजादी कौनैन की बारगाह में हदिया करना और बोलो कि बीबी ये मैं हदिया कर रहा, मेरी ये दुआ मेरी पूरी कर दो। उसके बाद इवन शहजादी कौनैन का जमाने के इमाम का जो अमल है, उस अमल में भी शहजादी का वास्ता देकर अगर कोई दुआ करे
یا شہزادی کی بیوی زہرا کا نام لے کے اگر کوئی دعا کرے، امام کو پکارے، تو امام یوں آپ کو آواز دیتا لیکن یہ جلدی آواز دے. کیا نام سے؟ 118 مرتبہ، 118 مرتبہ. 9 سال. دیکھیں سلوات واجب نہیں ہے نہ یہ عمل واجب. ڈونٹ آسک می یہ مستحب ہے، کرنا ہے کرو، نہیں کرنا ہے نہیں کرو. I'm not forcing you. لا اکراہ فی الدین، یہ کوئی واجب عمل نہیں. لیکن اگر تم چاہتے کہ تمہاری دعا قبول ہو، تم چاہتے کہ تم کو ایک سیٹسفیکشن ہو، تم یہ چاہتے کہ تمہارا سٹریس دور ہو، تم یہ چاہتے کہ تمہارے حالات صحیح ہو. تم چاہتے ہو، کون ایسا ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ اس کے حالات، تم چاہتے کہ تم لندن میں تم ایسا گرو کرو. لیکن یہ سارے کنڈیشنز اپلائی. I always say this word. یہ نہیں کہ تم عمل کر لو اس کے بعد لوگوں کا مال کھا دو. یہ نہیں کہ تم یہ عمل کرو اور بی بی زہرا کے حق کو ادا نہیں کرو. یہ چیز یاد رکھو. کل بولوں گا اس پہ انشاءاللہ. میری آخری مجلس ہے کل اس سیریز کے اہل بیت چینل کے اوپر. تو کوشش یہ کرو کہ شہزادی کونین کا یہ عمل کرو. کون سا؟ جو بھی کرنا چاہے. پہلے 9 سلوات پڑھو، 100 مرتبہ سلوات پڑھو، ڈزنٹ میٹر. میں منیمم سائز پہ جا رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجب. میں کچھ نہیں کہتا، آپ کو بولتا یہ 9 days تک عمل کر کے دیکھو with all the conditions. بار بار یہ جملہ بولتا کہ یہ عمل کرو اور ہم کسی کا مال کھا لے، میوزک سنے، غیبت کرے، بیک بائٹنگ کرے، پھر عمل کا اثر نہیں. اللہ مجھے معاف کرے، اللہ مجھے معاف کرے. گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، پھر بیوی کے پاس جاؤ، تم دیکھو تمہارے حالات کیسے بدلتے. اگر یہ امام علی علیہ السلام کا جملہ ہے، میرا جملہ نہیں، کہ جب بھی تمہاری دعا روک رہی، تمہاری دعا میں کوئی آبسٹیکلز آ رہے، جب بھی تم یہ اتنی دعا مانگ رہے ہو، تم دیکھ رہے کہ تمہاری دعا ایکسیپٹ نہیں ہوئی، تو فوراً استغفار کرو. فوراً جسٹ سے سوری ٹو یور اللہ. تم اگر سوری بولے گے، اس لیے کہ دوستو بی بی زہرا سلام اللہ علیہ میری مظلوم شہزادی، آپ کی عبادت کا یہ حال تھا کہ اللہ کی بارگاہ میں جا کے جیسے امام علی علیہ السلام استغفار کرتے تھے ویسی میری شہزادی کون ہے. کیا ضرورت ہے مادر حسنین کو استغفار کرنے؟ بی بی زہرا نے بتایا کہ میں فاطمہ ہو کہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کر رہی. تو what happened to you? What happened to you? Why don't you say sorry to your Allah? Why don't you always say, just say 100 times, Allah please forgive me, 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 please forgive me. Just say. Sorry تو بولو، اللہ کو تو بولو. یا تواب الرحیم، یا تواب الرحیم، کہ اللہ کی تسبیح پڑھو. یا غفور الرحیم، یا غفور الرحیم. یہ بی بی زہرا کی سیرت کے اعمال ہیں، ان کے شہادت. میں نے کہا 118 مرتبہ کیا پڑھنا؟ شہزادیہ کونین کے نام. دوستو 9 سلوات پڑھ کے واجب نہیں ہے، بار بار بول رہا ہوں. کر کے دیکھو یار. سب کے I'm tired. I'm really tired. اتنے فونز، اتنے میسیجز. If you see my WhatsApp, آپ بلیو نہیں کریں گے. اتنے پوری دنیا سے میسیجز. یہ ایشو، یہ پرابلم. I tried my best کہ کوئی معصوم کا کوئی جملہ بتا دوں، کوئی چیز بتا دوں کہ جس سے کسی ایک مومن کا فائدہ ہو جائے گا تو میری بخشش ہو جائے گی. I'm not going to get anything. میں تو ریوارڈ مجھے اللہ سے لینا ہے، میری بیوی سے ریوارڈ لینا ہے. اگر کوئی عمل کر لے، کوئی سورہ یاسین قرآن صفات پڑھ لے تو بیوی مجھے بھی اجر دے گی. ان کو ہدیہ کرو گے تو مجھے بھی اب ملے گا. اب جو میں عمل بتانے جا رہا، یہ ٹرائی کر کے دیکھنا. یہ زمانے کے امام کا عمل ہے. آج جمعہ زمانے کے امام کا عمل ہے. یہ عمل کر کے دیکھنا. 118 ٹائمز بولو، یا فرزند زہرا ادرکنی، یا فرزند کیسا، یا فرزند زہرا ادرکنی، یا فرزند زہرا ادرکنی، یا فرزند فاطمہ ادرکنی، یا فرزند فاطمہ، یا فرزند مادر حسین ادرکنی، یا فرزند مظلوم بی بی زہرا ادرکنی، یا فرزند مظلوم بی بی زہرا ادرکنی. بس آپ دیکھو. اس کے بعد زمانے کے امام کی بارگاہ میں دعا کرو کہ مولا میں نے آپ کے مظلوم دادی کے نام سے پکارا ہے، اب مظلوم بی بی زہرا کے بیٹے ہیں، آپ میری مدد کرو. آپ دیکھو کیسے تمہارے حالات. پھر کنڈیشنز، بار بار یہ جملہ بولتا، کنڈیشنز اپلائی. اگر تم یہ عمل کر کے شہزادی کونین کی بارگاہ میں دعا کرو تو مادر حسنین کبھی تم کو پیچھے نہیں کرے گی. مادر حسنین کبھی تم کو خالی نہیں کرے گی.
اس سے بڑا کوئی واسطہ نہیں. ایسا آزمایا ہوا واسطہ ہے, ایسا آزمایا ہوا.